खंडेराव रोजाना मंदिर आता, स्वामी भैरोमल के चेलों को हैदर अली पर हमले की मशक कराता और फिर रात गए तक शराब और नौखिजदासियों से दिल बहलाता। राजा कृष्णा की इनायत से उसे भैरोमल का इशरत कदा मयसर आ गया था, इसलिए खंडेराव की जिंदगी बड़े निशात अंगीज हंगामों के दरमियान बसर हो रही थी। रानी कांता उसकी मुस्तकिल गैर हाजिरी की शिकायत करती तो वो उसे बड़ी आसानी से यह कहकर बहला देता, रानी मैं ये सब कुछ तुम्हारी ही हुक्मरानी के लिए कर रहा हूँ। अगरचे ओबाश खंडेराव चंद महीनों में ही उस बेवा औरत की कुर्बत से उकता गया था, लेकिन वो सियासत और मसलिहत के पेश नज़र रानी कांता से बड़े खुमार आलूद और सहरकार लहजे में गुफ्तगू करता। दिवाली की आखिरी रात को हैदर अली के मकान में खौफनाक अंधेरा होगा और तुम्हारे ख्वाबों के महल में नए चिराग जलेंगे। मैं उन चिरागों में अपना खून शामिल करने की तैयारियां कर रहा हूं। रानी कांता खंडेराव की मशहूर कुन बातों से बहल जाती और अजीब सी सरशारी के आलम में उसके चौड़े चकले सीने पर सर रखकर नए अंदाज से पुराने ख्वाब देखने लगती। खंडेराव ने अपनी हवस की तकमील के लिए भैरोमल जैसे गलीज इंसान की रूहानी शख्सियत को तस्लीम करते हुए उसके कदमों पर सर रख दिया और एक ही मुलाकात में उसे स्वामी के दर्जे से बुलंद करके महात्मा बना डाला था। गर्ज रियासत मैसूर के तमाम मुनाफिक, झूठे, एहसान फरामोश और बदकार एक ही मरकज पर जमा थे। मैसूर के चंद हिंदू सिपाही बड़ी राजदारी के साथ भैरोमल के चेलों को खंजर का वार करने और तलवार चलाने की तरबियत दे रहे थे। आखिर दिवाली की इख्तितामी तकरीब का दिन आ पहुंचा और रियासत मैसूर के दस्तूर के मुताबिक हैदर अली उस तकरीब में शिरकत करने के लिए अपने घर से निकलने ही वाला था कि उसके मुतमिद खास शुजात खान ने कहा, सरकार आप फौलादी बख्तर पहनना भूल गए। क्या मैं किसी मैदान जंग में जा रहा हूं कि आहिनी जीरा पहनकर घर से निकलूं? हैदर अली ने किसी कदर खफगी के साथ कहा, आपके अहले खाने के साथ जो अजाबनाक वाकया पेश आया था वो इस हकीकत की तरफ खुला इशारा है कि आपका अपना घर, किला और मैसूर का एक एक गोशाए ज़मीन आपके लिए मैदान जंग है। शुजात खान ने दरख्वास्त गुजारी के लहजे में कहा, आपने मुझसे वादा किया था कि हिफाजती तदाबीर इख्तियार किए बगैर कभी घर से बाहर नहीं निकलेंगे। हैदर अली ने असबात में सर को जुम्बिश दी और लिबास के नीचे फौलादी बख्तर पहन लिया। उसके बाद रियासत मैसूर का सिपह सालार अपने हमराह 10 सिपाही लेकर मंदिर की तरफ रवाना हुआ। शुजात खान भी हैदर अली के साथ था और उसी ने उन सिपाहियों का इंतखाब किया था। ये सिपाही न सिर्फ मुसलमान थे बल्कि हैदर अली के इंतहाई वफादार भी थे। मैंने सरकार से यह भी अर्ज किया था कि आप किसी दावत तौम में आंखें बंद करके शरीक नहीं होंगे। शुजात खान ने रास्ते में हैदर अली से कहा, चाहे उस दावत का एहतमाम खुद राजा कृष्णा ने ही क्यों ना किया हो। शुजात खान, तू अपनी अकल से ज्यादा सोचने लगा है। हैदर अली ने मुस्कुराते हुए कहा, दिमाग पर इतना जोर ना दिया कर, तू तो यह चाहता है कि मैं अपने साए पर भी शक करने लगूं। सरकार कुछ भी कहें मगर मेरा इस दुनिया पर से एतबार ही उड़ गया है। शुजात खान ने आहिस्ता से कहा, किसी की तरक्की से खुश होने के लिए पहाड़ से बड़ा दिल चाहिए। क्या अपने क्या बेगाने, सभी के सीनों में चूंटियों से भी ज्यादा छोटे दिल हैं। फिर आप किसी से क्या तवक्को रखते हैं? हैदर अली ने अपने बाएं जानिब पलटकर तारीफी नजरों से शुजात खान को देखा। तू बहुत मोहब्बत करने वाला इंसान है शुजात खान, मगर तुझे अंदाजा नहीं कि मैं भी तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूं। खूब अंदाजा है सरकार, जब भी तो इस दरवाजे पर आ पड़ा हूं। यह कहते कहते शुजात खान की आंखों में आंसू आ गए थे। शुजात खान बेंगलुरु का रहने वाला एक मामूली किसान था। एक साल बेंगलुरु में खौफनाक बारिश हुई जिसके नतीजे में कच्चा मकान गिर गया और शुजात खान के बूढ़े माँ बाप मलबे में दबकर मर गए। सैलाब की तबाहकारियों के बाइस शुजात खान ने अपनी मुख्तसर सी जमीन बूढ़े जमींदार मराऊ खान के पास रहन रख दी थी। माँ बाप ने बचपन ही में शुजात खान की मंगनी खानदान की एक खूबसूरत तरीन लड़की जीनत जहां से तय कर दी थी। मगर उस साल बेंगलुरु में होने वाली खौफनाक बारिशें सिर्फ इंसानों और खड़ी फसलों ही को नहीं बल्कि तमाम जज्बों और रिश्तों को भी बहा कर ले गई थी। जीनत जहां के माँ बाप ने भूख और इफलास से तंग आकर अपनी नौखेज और सीमतन बेटी की शादी बूढ़े और सियाहफाम जमींदार मराऊ खान से कर दी। शादी से पहले जीनत जहां ने रो रो कर शुजात खान की बहुत मिन्नत और समाजत की कि वो उसे यहां से कहीं दूर ले जाए, मगर शुजात खान की गैरत ने फरार के इस शर्मनाक फेल को गवारा नहीं किया। आखिर सांसों के सैलाब में जीनत जहां को बूढ़े अमराव खान की दुल्हन बना दिया गया। मजीद सितम यह हुआ कि 2 साल के अंदर ही अमराव खान ने सूद दर सूद का हिसाब लगाकर शुजात खान को उस जमीन से भी महरूम कर दिया। इस अलमनाक हादिसे के बाद वो तलाश माश में श्रीरंगापट्टनम चला आया। शुजात खान उस वक्त 18 साल का एक कवि हैकल नौजवान था। मजबूत जिस्मानी साख्त की वजह से उसे जल्द ही राजा मैसूर की फौज में मुलाजिमत मिल गई। यहाँ वो फौजी तरबियत के साथ तालीम भी हासिल कर रहा था। शब रोज़ की मुशक्क़त और रियाजत ने शुजात खान को सिपाहियों के हुजूम में नुमायां कर दिया और जब हैदर अली डंडेगल का गवर्नर बना तो उसने नंदराज से कहकर इस होशमंद सिपाही को अपने खास दस्ते में शामिल कर लिया। फिर ये राह रस्म इतनी बढ़ी कि हैदर अली उसे अपने घर का एक फर्द समझने लगा और आज वही शुजात खान हैदर अली को मुख्तलिफ नसीहतें करता हुआ श्री रंगनाथ की मंदिर की तरफ जा रहा था। स्वामी भैरोमल ने हैदर अली का पुरजोश इस्तकबाल किया और उसे अपने कमरे में चलने की दावत दी, मगर हैदर अली ने यह कहकर इनकार कर दिया, मैं एक मुसलमान हूं, किसी बुतकदे में दाखिल नहीं हो सकता। भैरोमल तेजी से वापस लौट गया और जाते जाते अपने चेलों की तरफ इशारा कर गया कि वो मंसूबे के मुताबिक अपनी कार्रवाई शुरू कर दें। स्वामी के कज़ाक चेले दिवाली की तकरीब के हवाले से अपनी खुशी का इजहार करने के लिए बदमस्त होकर नाचने लगे। हैदर अली पहले भी इस किस्म के मुजाहिरे देख चुका था, इसलिए उसे साधुओं की पुरजोश रक्स पर कोई हैरत नहीं हुई। स्वामी के चेलों ने
बड़ी होशियारी से हैदर अली और शुजात खान को अपने घेरे में ले लिया। वो चाहते तो यही थे कि हैदर अली तन्हा रह जाए, मगर शुजात खान अपने सिपह सालार के साथ साए की तरह लगा हुआ था। फिर भी ये लुटेरे साधु हैदर अली के बाकी सिपाहियों को उससे दूर रखने में कामयाब हो गए थे। फिर एकाएक स्वामी भैरोमल का एक चेला थाली लेकर आगे बढ़ा, जिसमें लोबान के साथ दीगर खुशबुएं भी सुलग रही थीं। साधु ने मुनाफिकाना अकीदत के साथ हैदर अली की आरती उतारी, और जब वो सालार मैसूर के माथे पर तिलक लगाने लगा तो हैदर अली पीछे हट गया। इसकी कोई ज़रूरत नहीं। फौरन ही दूसरा साधु आगे बढ़ा, जिसके हाथ में मुख्तलिफ मिठाइयों से भरा हुआ एक थाल था। सेनापति, ये प्रसाद खा लीजिए। साधु ने मिठाई का टुकड़ा हैदर अली की तरफ बढ़ा दिया। रुक जाएं सरकार, शुजात ने मुदाखिलत की और उसी थाली से मिठाई का एक टुकड़ा उठाकर साधु को दिया। इस खुशी के मौके पर पहले आप खाएं महाराज। साधु के चेहरे का रंग फक हो गया। हम किसी गैर हिंदू के हाथ से कोई चीज़ नहीं खाते, तो फिर हम किसी गैर मुस्लिम के हाथ से ये मिठाई क्यों खाएं? शुजात खान के लहजे से शदीद तंज छलक रहा था। अगर तू हमारे हाथ से ये नहीं खाता तो फिर अपने हाथ से खा। शुजात खान ने चीख कर कहा, तुझे ये मिठाई खाना ही पड़ेगी। साधु के लिए अब कोई राह फरार बाकी नहीं रही थी। उसने ये कहते हुए मिठाई का थाल जमीन पर फेंक दिया। सिपाही, तूने अपना हाथ लगाकर भगवान के प्रसाद को नापाक कर दिया। शुजात खान बेकाबू हो गया। ना हंजार, तू जिस चीज़ को छू ले वो पाक, और हम जिस शय को मस कर दें वो नापाक। मैं ये मिठाई तेरे हलक में उतार कर ही दम लूंगा। बात बिगड़ चुकी थी। अचानक चारों तरफ से आवाज़ें सुनाई देने लगीं। भगवान के भक्तों, दिवाली मनाओ और खून के चिराग जलाना शुरू करो। ये कहते ही स्वामी के तमाम चेलों ने अपने गिरवे लिबास के नीचे से छुपी हुई तलवारें और खंजर निकाल लिए। हैदर अली और शुजात खान संभल गए, मगर इस अमल में उन्हें कुछ देर लगी। भैरुमल के बहुत से चेले बैक वक्त हैदर अली पर हमला आवर हुए थे, मगर उन्हें यह अंदाजा नहीं था कि सालार मैसूर अपने लिबास के नीचे आहिनी ज़िराह पहने हुए है। यही वजह थी कि साधुओं की शमशीरें बेअसर साबित हुई, मगर शुजात खान के बाजुओं और सीने पर कई गहरे जख्म नुमायां हो चुके थे। फिर देखते ही देखते हैदर अली की शमशीर भी बेनियाम हो गई और साधुओं के सर उनके जिस्मों से अलग होकर जमीन पर गिरने लगे। इसी दौरान शुजात खान ने चीख चीख कर हैदर अली के बाकी सिपाहियों को भी खबरदार कर दिया, जिसके नतीजे में मंदिर के बाहर खुले मैदान में जंग छिड़ गई थी। आखिर 1 घंटे की शदीद मुजाहिमत के बाद हैदर अली ने भैरुमल के मुसल्लह चेलों पर काबू पा लिया। 100 से ज्यादा हिलाक हो चुके थे, कुछ शदीद जख्मी हालत में जमीन पर पड़े हुए थे और बाकी फरार हो चुके थे। इस तसादम में हैदर अली के भी 3 सिपाही जाम भाग हो गए। थोड़ी ही देर बाद श्रीरंगापट्टनम में एक कोहराम सा बर्पा हो गया। हैदर अली की पूरी फौज ने श्रीरंगनाथ की मंदिर का मुहासिरा कर लिया। शुजात खान बहुत ज्यादा जख्मी था, उसे रथ में डालकर फौजी छावनी तक पहुंचाया गया। राजा कृष्णा और खंडेराव भी हैदर अली की मिजाज पुरसी के लिए मंदिर पहुंच गए। फिर जख्मी साधुओं को राजा कृष्णा के हुक्म पर उसी रात कैद खाने में कत्ल कर दिया गया। जुर्म के सारे निशानात मिटाए जा चुके थे। हैदर अली ने सही सूरत हाल जानने की बहुत कोशिश की, मगर नाकाम रहा। राजा कृष्णा और खंडेराव ने हैदर अली पर किए जाने वाले इस हमले को नंदराज और दूसरे वजीरों की साजिश करार दिया। हैदर अली जाती तौर पर इस इल्जाम को मानने के लिए तैयार नहीं था, मगर वाक़ये का पस मंजर इस कदर गुबार आलूद था कि सालार मैसूर को कुछ नजर ही नहीं आता था। मजबूरन उसने खामोशी इख्तियार कर ली। सैयद साहब भी हैदर अली की मिजाज पुरसी के लिए उसके घर तशरीफ लाए और खुले लफ्ज़ों में सालार मैसूर को नसीहत की। वो यहूद हूँ, नसारा हूँ या हिंदू हूँ, मुसलमानों का कोई दोस्त नहीं। उसके बाद सैयद साहब ने हैदर अली को चांदी की एक अंगूठी पेश की, जिस पर कुरान करीम की ये आयत दर्ज थी, मेरे लिए अल्लाह काफ़ी है और वही बेहतर कारसाज है। अल्लाह ने तुम्हें दुश्मनों के शर से महफूज रखा। सैयद साहब इंतहाई मोहब्बत आमिज़ लहजे में फरमा रहे थे। इस खुशी के मौके पर एक फ़कीर तुम्हें और क्या दे सकता है? बहरहाल इसे कबूल कर लो। आप मुझ गुनहगार के घर तशरीफ़ ले आए, बस मेरे लिए यही एजाज़ काफ़ी है। सैयद साहब की शफ़क़त और मेहरबानी देखकर हैदर अली रोने लगा। आप सैयदजादे हैं और मैं आपके दर का अदना तरीन ग़ुलाम। यह कहकर हैदर अली ने अंगूठी को बोसा दिया और फिर सैयद साहब से दरख्वास्त की कि वो अपने दस्ते मुबारक से अंगूठी पहना दें। सैयद इकराम बुखारी ने हैदर अली को अंगूठी पहनाई और बहुत सी दुआएं देकर अपनी खानका की तरफ लौट गए। तवील इलाज के बाद शुजात खान के मोहलक ज़ख्म धुल गए और वो मरते मरते बचा। हैदर अली ने अपने जानिसार साथी का जश्न सेहत बहुत धूमधाम से मनाया और मानिक़िज़ मुस्कुराहट के साथ कहा, तू सच कहता था शुजात खान, ये दुनिया एतबार के काबिल नहीं रही। टीपू सुल्तान एक गैर मामूली ज़हीन लड़का था। उसने 1 साल के मुख्तसर से अरसे में नाज़िरा कुरान शरीफ ख़त्म किया। फिर जब सैयद साहब के हुक्म पर टीपू ने बेहतरीन हुफ़ाज़ की मौजूदगी में किताब इलाही की तिलावत की, तो तमाम उलमा ये देखकर हैरान रह गए कि मुश्किल तरीन मुकामात पर भी एक 5 साला बच्चे की ज़ुबान नहीं लड़खड़ाई और वो दरिया की रवानी की तरह कुरान मुक़द्दस की क़िरात करता रहा। फिर जब मरहबा और आफरीन की सदाओं से सैयद इकराम बुखारी की खानकाह गूंजने लगी, तो हैदर अली की आंखों से अश्क जारी हो गए और उसने बेइख्तियार कहा, यह सब सैयद आली मुकाम की मोहब्बतों का सदका है कि मुझ अनपढ़ के बच्चे पर इल्म का साया पड़ा। खुदा मेरी महरूमियों का इजाला कर दे और टीपू को साहिब सैफ कलम बना दे। हैदर अली की इस दुआ के जवाब में सैयद इकराम बुखारी और दीगर उलमा इकराम ने बआवाज़ बुलंद आमीन कहा। फिर सालार मैसूर ने तमाम हुफ़ाज़ और उलमा को कीमती नज़रें पेश की। सैयद साहब ने यह सारे तहफ़ कबूल करने से इनकार कर दिया। बस हैदर अली की खुशनुदी के लिए एक दस्तार अपने सर पर बांध ली
حیدر علی نے سید صاحب کو پیش کی جانے والی ساری نظریں ان کے شاگردوں میں تقسیم کر دیں۔ سید اکرم بخاری نے سالار میسور کے اس عمل پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ ٹیپو سلطان بیک وقت عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ اس نوعمری کے باوجود وہ درس کے دوران اپنے استاد سے بڑے عجیب عجیب سوال کرتا۔ سید صاحب ٹیپو کی ذہانت اور بے باکی سے بہت خوش ہوئے، مگر جب ان کی عمر رسیدہ شاگرد ایک بچے کے اس عمل پر اعتراض کرتے تو سید صاحب سختی سے انہیں خاموش ہو جانے کا حکم دیتے۔ اسے کچھ نہ کہو۔ سید صاحب بڑی محبت سے ٹیپو کی پشت پر ہاتھ رکھ دیتے۔ اسے بولنے دو، بڑی بے زبانی کا دور آنے والا ہے۔ ہندوستان کے کروڑوں انسانوں کے منہ میں زبانیں ہوں گی، مگر کوئی بولے گا نہیں، سب گونگے بن جائیں گے۔ صرف میرا یہ شاگرد بولے گا، میرا جانباز بیٹا ٹیپو۔ اللہ میری زندگی کے ماہ و سال بھی اس کی عمر میں شامل کر دے۔ یہ کہتے کہتے سید صاحب رونے لگتے اور درسگاہ کے در و دیوار پر گہرا سکوت طاری ہو جاتا۔ پھر ایک دن عجیب واقعہ پیش آیا۔ شجاعت خان ٹیپو سلطان کو اپنی نگرانی میں سید صاحب کی درسگاہ پر پہنچایا کرتا تھا۔ جب تک درس جاری رہتا، شجاعت خان بھی سید صاحب کے مکان کے دروازے پر کسی پہرے دار کی طرح کھڑا رہتا اور پھر درس ختم ہو جانے کے بعد ٹیپو کو اپنے ساتھ لے کر محل واپس آتا۔ حیدر علی نے شجاعت خان کو کئی بار سمجھایا تھا کہ وہ یہ معمولی سی ذمہ داری کسی دوسرے سپاہی کو سونپ دے، مگر شجاعت خان ہر مرتبہ ایک ہی دلیل پیش کرتا، یہ معمولی ذمہ داری نہیں ہے سرکار، میں شہزادے کو کسی دوسرے شخص کے حوالے نہیں کر سکتا، مجھے کسی پر اعتبار نہیں۔ شجاعت خان جوش محبت میں ٹیپو کو شہزادہ کہہ کر پکارتا تھا۔ حیدر علی مسکرا کر خاموش ہو جاتا۔ شجاعت خان کے روز و شب ٹیپو کے لیے وقف ہو کر رہ گئے تھے۔ اس روز بھی شجاعت خان ٹیپو کو لے کر سید صاحب کی درسگاہ پہنچا۔ سید صاحب نے حسب معمول دروازہ کھولا تو شجاعت خان انہیں دیکھ کر گھبرا گیا۔ سید صاحب کا چہرہ زرد تھا، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ تم جاؤ شجاعت خان، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جب دل سنبھل جائے تو درس کا سلسلہ جاری کر دوں گا۔ یہ کہہ کر سید اکرم بخاری نے دروازہ بند کر لیا۔ شجاعت خان آوازیں دیتا رہ گیا۔ وہ ٹیپو کے استاد گرامی کی مزاج پرسی کرنا چاہتا تھا، مگر سید صاحب نے دروازہ نہیں کھولا۔ شجاعت انتہائی پریشانی کے عالم میں ٹیپو کو لے کر محل واپس آیا۔ حیدر علی سپاہیوں کی جنگ کی مشقیں دیکھنے فوجی چھاؤنی جا چکا تھا۔ شجاعت خان نے مختصراً مجیدہ بیگم اور فاطمہ بیگم کو سید صاحب کی شکستہ حالت کے بارے میں بتایا اور پھر وہ سیدھا حیدر علی کے پاس پہنچا۔ حیدر علی نے اپنی ساری مصروفیات ترک کر دیں اور گھوڑے پر بیٹھ کر تیز رفتاری کے ساتھ سید اکرم بخاری کی درسگاہ کی طرف روانہ ہوا۔ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے سید صاحب کے کسی قریبی عزیز کا انتقال ہو گیا ہوگا۔ شجاعت خان نے اپنا گھوڑا حیدر علی کے قریب لاتے ہوئے کہا۔ وہ غم سے بہت زیادہ نڈھال نظر آ رہے تھے۔ خدا ہی جانے کہ کیا واقعہ پیش آیا ہے۔ حیدر علی کے لہجے میں شدید اضطراب پوشیدہ تھا، کسی سے دل کا حال کہتے بھی تو نہیں۔ سالار میسور بار بار گھوڑے کو ایڑ دے رہا تھا کہ یہ طویل فاصلہ جلد از جلد ختم ہو جائے۔ حیدر علی نے کئی مرتبہ تیز دستک دی، مگر پس دیوار کوئی آہٹ تک نہ سنائی دی۔ آخر سالار میسور نے بلند آواز میں پکار کر کہا، سید صاحب، حیدر علی آپ کی مزاج پرسی کو حاضر ہیں، خدا کے واسطے دروازہ کھولیے۔ یہ تدبیر کارگر ثابت ہوئی اور خدا کا واسطہ کام آ گیا۔ کچھ دیر بعد سید صاحب نے دروازہ کھولا۔ انہیں دیکھ کر حیدر علی کے دل پر چوٹ سی لگی۔ سید صاحب برسوں کے بیمار نظر آ رہے تھے اور اس وقت بھی ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی برسات جاری تھی۔ میں اس یقین کے ساتھ حاضر ہوا ہوں کہ آپ مجھے اپنے غم میں ضرور شریک کریں گے، حیدر علی نے کسی سوالی کے لہجے میں کہا۔ سید صاحب نے اشکبار آنکھوں سے سالار میسور کی طرف دیکھا اور ہاتھ کے اشارے سے اندر آنے کے لیے کہا۔ جب حیدر علی اور شجاعت خان درسگاہ میں داخل ہو گئے تو سید صاحب نے دروازہ بند کر دیا۔ میں تیرا ہی انتظار کر رہا تھا کہ تو آئے اور اپنے سینے پر رکھی ہوئی آگ کی سل اتار پھینکوں۔ مجھ سے اس غم کی تپش برداشت نہیں ہوتی، سینہ تو جل چکا، اب میری روح بھی پھونکی جا رہی ہے۔ سید اکرم بخاری کسی بچے کی طرح بلک بلک کر رو رہے تھے۔ گھر کے بھیدیوں نے گھر میں آگ لگا دی اور غدار گیدڑوں نے میرے شیر کو مار ڈالا۔ سید صاحب کی حالت زار دیکھ کر حیدر علی کی آنکھیں بھی نم ہونے لگی تھیں، مگر وہ گھر کے بھیدیوں اور شیر کے قتل کا مفہوم سمجھنے سے قاصر تھا۔ سید علی مقام، یہ گھر کے بھیدی کون ہیں اور آپ کا شیر کون تھا؟ حیدر علی نے پریشان لہجے میں پوچھا۔ تو میرے شیر کو نہیں جانتا؟ شدت غم کے باعث سید صاحب کے لیے بات کرنا دشوار ہو رہا تھا۔ بنگال میں نواب سراج الدولہ کو شہید کر دیا گیا، اس کے سوا میرا شیر کون ہو سکتا ہے؟ نواب سراج الدولہ شہید کر دیے گئے؟ حیدر علی کو سکتا سا ہو گیا۔ پھر کچھ دیر بعد وہ سنبھلا اور انتہائی حیرت زدہ لہجے میں بولا، میری معلومات تو یہی ہیں کہ ابھی سراج الدولہ اور انگریزوں کے درمیان جنگ جاری ہے، پھر آپ کو کیسے خبر ہو گئی کہ نواب شہید کر دیے گئے ہیں؟ حیدر علی کو اس بات پر حیرت تھی کہ اتنی دور ہونے والی لڑائی کے بارے میں ایک گوشہ نشین انسان کس طرح باخبر ہو سکتا ہے۔ مجھے خبر نہیں ہوگی تو پھر کسے ہوگی؟ شدید رقت کے سبب سید صاحب کی آواز ڈوبتی محسوس ہو رہی تھی۔ مرنے والا میرے ہی جسم کا ایک حصہ تھا، جب اسے کاٹ کر میرے بدن سے الگ کیا گیا تو پھر تکلیف کسے محسوس ہوگی، مجھے یا دنیا والوں کو؟ حیدر علی عجیب ذہنی کشمکش میں مبتلا تھا۔ وہ سید صاحب کے احترام میں کچھ بھی نہیں کہہ سکا تھا اور ان کی بات ماننے کے لیے بھی تیار نہیں تھا۔ مجبوراً خاموش ہو گیا۔ سید صاحب بہت دیر تک اپنے دل کا غبار نکالتے رہے۔
آج ان گیدڑوں نے میرے ایک شیر کو قتل کیا ہے، کل دوسرے کو مار ڈالیں گے۔ اے اللہ، میری آنکھیں کب تک یہ خون رنگا تماشا دیکھیں گی؟ میرے شیروں کو فتح و نصرت کی زندگی دے، یا پھر ان گیدڑوں پر اپنا خوفناک عذاب نازل کر، اور اگر تیری مشیت میں کچھ اور طے ہو چکا ہے تو پھر اپنے اس گنہگار بندے اکرام بخاری کو دنیا سے اٹھا لے۔ پھر کچھ دیر بعد سید صاحب اسی سخت حالت میں اٹھے اور حیدر سے کہا، آؤ تم لوگ بھی میرے شیر کی غائبانہ نماز جنازہ میں شریک ہو جاؤ۔ حیدر علی اور شجاعت خان نے وضو کیا اور پھر درسگاہ میں صرف 3 آدمیوں نے نواب سراج الدولہ کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی۔ حیدر علی دل سے یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کہ سراج الدولہ شہید ہو چکا ہے، پھر وہ سید صاحب کے حکم کے احترام میں نماز ادا کرنے کے لیے مجبور تھا۔ دوسرے دن سید صاحب کے تمام شاگردوں نے، جن میں ٹیپو بھی شامل تھا، سراج الدولہ کے ایصال ثواب کے لیے قرآن شریف کا دور ختم کیا۔ حیدر علی پڑھا لکھا نہیں تھا، اس لیے کتاب الہی کی تلاوت تو نہ کر سکا، مگر سید صاحب کی دعا میں شریک ہوا۔ سید صاحب نے اس قدر گریہ وزاری کے ساتھ سراج الدولہ کی مغفرت کی دعا کی کہ دیگر حاضرین کے ساتھ معصوم ٹیپو بھی رونے لگا۔ سید صاحب اپنی دعا کے دوران بار بار سراج الدولہ کے لیے شیر کا لفظ استعمال کر رہے تھے۔ جب دعا ختم ہو گئی تو معصوم ٹیپو نے بڑے حیرت زدہ لہجے میں سید صاحب سے پوچھا، آپ کا شیر کون تھا؟ شیر تو ایک خطرناک جانور کو کہتے ہیں۔ انتہائی شکستہ ہونے کے باوجود سید صاحب ٹیپو کے اس بے ساختہ سوال پر مسکرانے لگے۔ شیر خطرناک نہیں ہوتا بیٹے، اللہ نے اسے شجاعت و طاقت بخشی ہے، اس لیے وہ دوسرے جانوروں پر حکمرانی کرتا ہے۔ میرا شیر انسان تھا اور آدمیوں پر حکومت کرتا تھا، مگر اسے گیدڑوں نے مل کر مار ڈالا۔ ایک سید صاحب کا لہجہ سوگوار ہو گیا تھا۔ گیدڑ شیر کو کس طرح مار سکتے ہیں؟ معصوم ٹیپو نے اپنے استاد گرامی سے انتہائی ذہانت کا ایک اور سوال کر ڈالا۔ بیٹے، جب تو بڑا ہو جائے گا تو اس راز کو سمجھے گا کہ گیدڑ شیر کو کس طرح مارتے ہیں۔ سید صاحب نواب سراج الدولہ کی شہادت کا ناخوشگوار واقعہ سنا کر معصوم ٹیپو کے ذہن پر برا اثر ڈالنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے بڑی ہوشیاری سے اپنے کمسن شاگرد کو شیر اور گیدڑ کے استعاروں میں الجھا کر بات ختم کر دی تھی، مگر بات ختم نہیں ہوئی تھی۔ شیر اور گیدڑ کے الفاظ ٹیپو سلطان کے ذہن پر نقش ہو کر رہ گئے۔ وہ اکثر تنہائی میں اپنے باپ سے انہی 2 جانوروں کے بارے میں مختلف سوالات کرتا۔ حیدر علی بڑی وضاحت کے ساتھ ٹیپو کے سامنے شیر کی صفات بیان کرتا، یہاں تک کہ ٹیپو بے اختیار پکار اٹھتا، بابا میں بھی بڑا ہو کر شیر بنوں گا، پھر دیکھوں گا کہ یہ گیدڑ مجھے کس طرح مارتے ہیں۔ پھر ٹیپو سید صاحب کے سامنے بھی اپنے اسی عزم کا اظہار کرنے لگا۔ سید صاحب اپنے معصوم شاگرد کی باتیں سن کر وارفتہ ہو جاتے اور اس کی کشادہ پیشانی کو بوسہ دیتے ہوئے کہتے، تجھے پیدا کرنے والے نے شیر ہی پیدا کیا ہے اور تو میرا سب سے بڑا شیر ہے، اللہ تجھے گیدڑوں کی مکاری سے محفوظ رکھے۔ پھر کچھ دن بعد ہی ریاست میسور کے دور و بام اس المناک خبر کی بازگشت سے گونجنے لگے۔ جنگ پلاسی میں انگریزوں کو فتح ہوئی اور نواب سراج الدولہ شہید کر دیے گئے تھے۔ حیدر علی بیک وقت حیرت و اضطراب میں مبتلا تھا۔ اضطراب یوں کہ ایک جانباز مسلمان حکمران نے عیار فرنگیوں سے شکست کھائی اور آزاد ہندوستان روز بروز انگریزوں کی بچھائے ہوئے دام غلامی سے قریب تر ہوتا جا رہا تھا، اور حیرت یوں کہ سینکڑوں میل کا فاصلہ حائل ہونے کے باوجود سید صاحب کو 1 ماہ قبل سراج الدولہ کی شہادت کی خبر کس طرح ہو گئی تھی۔ آج حیدر علی کو اندازہ ہوا تھا کہ یہ بوریا نشین کون ہے اور اللہ نے اسے کیسی زبردست بینائی عطا کی ہے۔ پھر جب اس جنگ کی تمام تر تفصیلات حیدر علی تک پہنچی تو اس کی آنکھوں میں نفرت کا غبار بھر آیا اور سینہ غصے کی آگ سے جلنے لگا۔ انگریزوں نے یہ جنگ شجاعت و ہنرمندی سے نہیں جیتی تھی، فرنگی بس ایک ہی فن جانتے تھے کہ بے ضمیروں کو کتنی قیمت میں خریدا جا سکتا ہے۔ نواب سراج الدولہ کے 4 معتمد سالار میر جعفر، میر قاسم، دولب رام اور جگت سیٹھ انگریزوں کی سجائی ہوئی نیلام گاہ میں فروخت ہو گئے۔ سراج الدولہ اپنی 50,000 پیدل سپاہیوں، 18,000 سواروں اور 50 توپوں کے ساتھ بھاگیرتھی ندی کے پاس خیمہ زن تھا۔ پھر ایک نواب سراج الدولہ کسی آندھی کی طرح آگے بڑھا اور اس نے تمام انگریزی فوج کو گھیرے میں لے لیا۔ اب ایک ایک فرنگی سراج الدولہ کے رحم و کرم پر تھا۔ نواب کو یقین تھا کہ تھوڑی ہی دیر میں انگریز سپاہی تحت کر دیے جائیں گے یا انہیں غلام بنا لیا جائے گا، مگر اس وقت سراج الدولہ کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب اس کے کسی سپاہی کی تلوار فرنگیوں کے خلاف بے نیام نہیں ہوئی۔ سراج الدولہ کی جس فوج نے انگریزوں کا محاصرہ کیا تھا وہ غدار میر جعفر کے تحت تھی، اور میر جعفر انگریزوں کے ہاتھ بنگال کی قسمت کا سودا کر چکا تھا۔ مزید ستم یہ ہوا کہ ارکاٹ کے نواب والا جاہ محمد علی نے بھی اپنی فوج انگریزوں کی مدد کے لیے محاذ جنگ کی طرف روانہ کر دی تھی۔ بس ایک جانثار میر مدن تھا جس نے ایسے سنگین لمحات میں بھی سراج الدولہ کے اعتماد کو دھوکہ نہیں دیا، مردوں کی طرح لڑا اور مردوں ہی کی طرح جام شہادت پی کر رخصت ہو گیا۔ میر مدن کے شہید ہوتے ہی سراج الدولہ نے میدان جنگ چھوڑ دیا اور اپنے چند جانثاروں کے ساتھ مرشد آباد چلا گیا، مگر یہاں بھی نواب کے لیے کوئی عافیت گاہ نہیں تھی۔ چند روز بعد ہی میر جعفر کے سپاہیوں نے سراج الدولہ کو گرفتار کر لیا اور طرح طرح کی اذیتیں دے کر اس مرد جانباز کو شہید کر ڈالا۔ اب حیدر علی اس راز کو سمجھا تھا کہ سید صاحب کے نزدیک گھر کے بھیدی کون تھے اور کس طرح ایک شیر کو گیدڑوں کی فوج نے مل کر مارا تھا۔ اس المناک واقعے کے بعد
हैदर अली अक्सर सैयद साहब की खिदमत में हाजिर होता और उनकी बातें गौर से सुनता। सैयद साहब के आंसू तो थम गए थे, मगर चेहरे पर अब भी वही करबो अजियत का रंग नुमायां था। बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते एकाएक उनके होठों से आहे सर्द निकल जाती और बड़े पुरसोज लहजे में ये शेर पढ़ने लगते। गजालान तुम तो वाकिफ हो, कहो मजनू के मरने की, दीवाना मर गया आखिर को, वीराने पे क्या गुजरी। ये शेर राजा राम नारायण मौजू ने सिराजुद्दौला की शहादत से मुतासिर होकर कहा था। राजा राम नारायण सिराजुद्दौला का मोतमिद साथी था और खुद भी नवाब के साथ मिलकर अंग्रेजों से जंग कर रहा था। श्री रंगनाथ के मंदिर के करीब पेश आने वाले हादिसे ने हैदर अली को बहुत ज्यादा मुहतात बना दिया था। अगरचे शुजात खान ने बार बार उसे मशवरा दिया था कि वो स्वामी भैरोमल से इस वाक़ये के बारे में बात पुरस करे, लेकिन हैदर अली हर मरतबा यह कहकर बात टाल देता, शुजात खान, हम लोग हिंदुओं की ममलिकत में रहते हैं, यहाँ का हुक्मरान हिंदू है और हम उसकी हुकूमत के मुलाजिम हैं। हमारी फौज में भी अक्सरियत हिंदू सिपाहियों की है और भैरोमल उनका मजहबी पेशवा है। अगर मैंने स्वामी के खिलाफ कोई कदम उठाया तो मैसूर की रियाया के जज्बात मुश्ताल हो सकते हैं। हैदर अली ने इस नाजुक मौके पर इंतहाई सब्र ज़बत और जहानत का मुजाहिरा किया था। ताहम सालार मैसूर ने शुजात खान के कहने से अपने चंद मोतमिद सिपाही मंदिर के करीब मुतय्यन कर दिए थे। शुजात खान को शक था कि हमला आवर साधुओं का कोई ना कोई ताल्लुक स्वामी भैरोमल से जरूर है। शुजात खान ने खंडेराव पर भी शुबह जाहिर किया था कि वो राजा कृष्णा का आदमी है। अगर मैं तेरी बात मान लूँ तो फिर मुझे अपनी आधी से ज्यादा फौज पर भी शक करना चाहिए, क्योंकि उसकी अक्सरियत हिंदू सिपाहियों पर मुश्तमिल है। हैदर अली ने खंडेराव के हवाले से शुजात खान के शुबहात को बेबुनियाद करार देते हुए कहा, खंडेराव दिलो जान से मेरा वफादार है। हैदर अली का यह दावा महज इसलिए था कि खंडेराव अक्सर मौके पर राजा कृष्णा से अपनी बेजारी का इजहार करता रहता था। खंडेराव की वफादारी के सिलसिले में हैदर अली के पुरजोर दलाइल सुनकर शुजात खान मजबूरन खामोश हो जाता। कई माह की मुसलसल निगरानी के बाद भी कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। आखिर हैदर अली के मुखबिरों ने उसे इतला देते हुए कहा कि मंदिर के कुर्बो जवार में इस मखसूस हुलिये का कोई साधु नजर नहीं आया और उन लोगों ने एक बार भी खंडेराव को मंदिर में दाखिल होते नहीं देखा। अलबत्ता महाराजा पाबंदी के साथ रोजाना शाम की इबादत में शिरकत करने के लिए मंदिर आते हैं और ये बात श्रीरंगापट्टनम का हर शख्स जानता है कि राजा कृष्णा एक इबादत गुजार हुक्मरान है जो सियासी हंगामा आराइयों के बावजूद शाम की पूजा में बिला नागा शिरकत करता है। इस तहकीक जुस्तजू के बाद खंडेराव की शख्सियत शुकुर को शुबहात के इल्जाम से बरी हो चुकी थी, मगर हैदर अली और शुजात खान को यह राज मालूम नहीं था कि राजा कृष्णा और खंडेराव के जासूसों ने उन्हें खबरदार कर दिया था कि हैदर अली के आदमी दिन रात मंदिर की निगरानी कर रहे हैं। नतीजतन खंडेराव ने अपना रास्ता बदल लिया था और उन खुफिया सुरंगों से गुजरकर स्वामी भैरोमल के कमरे तक पहुंचता था, जो हैदर अली के मुखबिरों के वहम गुमान में भी नहीं आ सकती थी। हैदर अली ने अपने साथ पेश आने वाले इंतहाई नाखुशगवार वाक़ये की यादों को जहन से किसी हुर्फ़े गलत की तरह मिटा दिया था और वो नए अंदाज से अपनी फ़ौज की तंजीम और तरबियत कर रहा था। उसकी कोशिश थी कि ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान फ़ौजी मुलाजिमत इख्तियार करें ताकि उसे हिंदुओं के गलबे से निजात हासिल हो जाए। मगर हैदर अली की मजबूरी ये थी कि रियासत मैसूर में निस्बतन कम मुसलमान आबाद थे। फिर भी शुजात खान की दरपर्दा कोशिशों से काफ़ी मुसलमान हैदर अली की मखसूस फ़ौज में शामिल हो चुके थे और वो सियासी एतबार से रोज़ बरोज़ ताकतवर होता जा रहा था। मैसूर की रानियाँ राजा कृष्णा और खंडेराव हैदर अली के इन इक़दामात से बेखबर नहीं थे। ये सब के सब रोज़ाना महल के एक खास कमरे में जमा होते और हैदर अली की ताकत को महदूद रखने के सिलसिले में मुख्तलिफ तजवीज़ें पेश करते, मगर उन तजवीज़ों पर अमल करने वाला कोई नहीं था। जल्द अज जल्द उस मस्त हाथी के पैरों में जंजीर डाल दी जाए, वरना यह अनकरीब ताजो तख्त को भी रौंद डालेगा और हमारे जिस्मों को भी। एक दिन रानी देवाजी मती ने इंतहाई बरहम लहजे में कहा, इससे तो बेहतर था कि हम नंदराज, देवराज और दूसरे वजीरों के गुलाम रहते, कम से कम वो हिंदू तो थे। रानी देवाजी मती इंतहाई मुतासब औरत थी और मुसलमानों के लिए नफरत के शदीद तरीन जज्बात रखती थी। आखिर मैं क्या करूं? राजा कृष्णा शदीद बेचारगी के आलम में अपने दोनों हाथ मलता रहता और जब ख्यालात की घुटन हद से ज्यादा बढ़ जाती तो सर के बाल नोचने लगता। सोचते सोचते मेरा जहन शल हो गया है। रानी लक्ष्मम्मा के तासुब का भी वही आलम था, मगर वो फितरतन समंदर की तरह एक गहरी औरत थी और दोस्ती की नकाब पहनकर हंसते हंसते अपने दुश्मन को डसने का हुनर जानती थी। हैदर अली से इस तरह निजात हासिल नहीं होगी। हमारे चेहरों पर बरसने वाली यह वहशत उसे और ज्यादा मुहतात बना देगी। रानी लक्ष्मम्मा राजा कृष्णा और दूसरे लोगों को पुरसुकून रहने की तलकीन करती। अगर हैदर अली को हमारी नियतों पर जरा सा भी शक हो गया तो वो इस खानदान के इख्तिदार का आखिरी दिन होगा। इन खुफिया निशस्तों के दौरान रानी कांता खामोश बैठी राजा कृष्णा और दूसरी रानियों की गुफ्तगू सुनती रहती। खंडेराव ने उसे चुप ही रहने का मशवरा दिया था कि इसी खामोशी में उसके लिए आफियत थी। आखिर तवील गौर खौज और बाहम मशवरों के बाद रानी लक्ष्मम्मा ने यह तजवीज़ पेश करते हुए कहा, बाजी उलट चुकी है, अब हमारे पास खंडेराव की शक्ल में आखिरी मोहरा बाकी रह गया है, उसी को आगे बढ़ाया जाए। फिर कुछ दिन बाद दोनों रानियों और राजा कृष्णा ने हैदर अली से कहा, यह बात कुछ अजीब सी मालूम होती है कि इतनी बड़ी रियासत में किसी वजीर का वजूद ही ना हो, इसलिए बेहतर है कि खंडेराव को मैसूर का वजीर आजम बना दिया जाए। वो तुम्हारा भी वफादार है और रियासत के लिए भी खैरख्वाही के जज्बात रखता है। हैदर अली ने किसी पसोपेश के बगैर खंडेराव के सिलसिले में रानियों और राजा की सिफारिशात कबूल कर ली और उसे नंदराज की जगह वजारत उज़्मा के मनसब पर फाइज कर दिया।
شجاعت خان نے کھنڈے کی بہت مخالفت کی، مگر حیدر علی نے یہ کہہ کر اسے خاموش ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ شجاعت خان، تو مخلص بھی ہے اور ذہین بھی، مگر امور سیاست کی گہرائیوں کو سمجھنا تیرے بس کی بات نہیں۔ وقت تیزی سے گزرتا رہا، یہاں تک کہ 1761 عیسوی میں سیاست کے افق پر احمد شاہ ابدالی کا تابناک چہرہ ابھرا۔ اس جانباز افغان نے مرہٹوں کی 100 سالہ جنگ کی تیاریوں کا ایک دن میں خاتمہ کر دیا۔ پانی پت کا میدان، جو ابراہیم لودھی اور رانا سنگھا کی ہلاکت و بربادی کے لیے مشہور ہے، اسی میدان میں مرہٹوں کا جاہ و جلال بھی دفن ہو گیا۔ مرہٹوں کی یہ شکست اتنی عبرتناک تھی کہ پیشوائے پونا بالاجی باجی راؤ کی کمر ٹوٹ گئی اور وہ چند ماہ بستر علالت پر ایڑیاں رگڑتا رہا۔ پھر اس طرح دنیا سے رخصت ہوا کہ مرتے وقت اس کے چہرے پر ذلت و بربادی کی سیاسی پھیلی ہوئی تھی۔ بالاجی باجی راؤ کی موت کے بعد مادھو راؤ پیشوائی پونا کے منصب پر فائز ہوا اور شکست خوردہ مرہٹا افواج کی اثر نو تنظیم کرنے لگا۔ مرہٹوں کی شکست نے حیدر علی کی بہت سی مشکلات کو آسان بنا دیا تھا اور اب وہ سکون و اطمینان کے ساتھ مستقبل کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ کئی سال پہلے کرناٹک کے علاقے میں فرانسیسی فوج نے چندا صاحب کی حمایت کی تھی۔ انگریز فرانسیسیوں سے انتقام لینے کے لیے سخت بے چین تھے۔ مرہٹوں کی اس شکست کے بعد فرنگیوں نے فوراً نواب ارکاٹ کو اکسایا اور نواب ارکاٹ والاجہ محمد علی نے آگے بڑھ کر پونڈیچری پر حملہ کر دیا۔ فرانسیسیوں نے حیدر علی سے امداد طلب کی اور اس مدد کے صلے میں جنجی اور تیاگڑ کے علاقے دینا قبول کر لیے۔ حیدر علی نے فوری طور پر اپنے برادر نسبتی سید مختوم کی قیادت میں ایک فوج پونڈیچری کی طرف روانہ کی، مگر راستے میں دوسرے سیاسی مسائل اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھر جب سید مختوم ان مسائل کو حل کرنے کے بعد پونڈیچری کی طرف بڑھے تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ انہیں دوران سفر خبر ملی کہ والاجہ محمد علی اور انگریزوں نے مل کر پونڈیچری کو فتح کر لیا ہے۔ مجبوراً سید مخدوم کی فوج واپس پلٹی اور ارکاٹ کے قریب قیمزن ہو گئی۔ اسی زمانے میں مرہٹوں کی شکست کی خبر سن کر میر نظام علی خان والی دکن کا چھوٹا بھائی جن کے ذریعے صوبہ سرا کو مرہٹوں کے تسلط سے آزاد کرانے کے لیے آگے بڑھا اور اس نے قلعہ ہسکوٹے کا محاصرہ کر لیا۔ میر نظام علی خان والی دکن کا چھوٹا بھائی، جس کا نام بسالت جنگ تھا، قلعہ کشائی کے فن سے ناواقف تھا، اس لیے حیدر علی سے امداد کا طالب ہوا۔ حیدر علی نے اس کے سامنے چند شرائط پیش کی جن کی روح سے فتح حاصل کرنے کے بعد قلعے کے تمام ساز و سامان پر بسالت جنگ کا قبضہ ہو جائے گا۔ ہسکوٹا اور اس کے مضافات حیدر علی کو مل جائیں گے۔ بسالت جنگ دربار دہلی میں سرا کی صوبیداری کے لیے حیدر علی کی جاگیر میں شامل ہو جائے گا۔ بسالت جنگ نے سالار میسور کی تمام شرائط مان لی اور حیدر علی نے چند روز میں قلعہ ہسکوٹا فتح کر لیا۔ پھر اسی سال مغل شہنشاہ کا سفیر حیدر علی کے نام پر سرا کی صوبیداری کا فرمان لے کر میسور آیا۔ اس کے ساتھ ہی حیدر علی کو شہنشاہ کی طرف سے ایک شمشیر زر نگار، سونے کی پالکی اور نقارہ و نشان عطا ہوئے اور نواب کا خطاب دیا گیا۔ حیدر علی کی شہرت اور ترقی کی رفتار اس قدر تیز تھی کہ راجہ کرشنا اور میسور کی رانیوں کے ہوش و حواس اڑ گئے تھے۔ ساری رات محل کے خفیہ کمروں میں باہم مشورے ہوتے۔ حیدر علی کو بے دست و پا کرنے کے لیے ہزاروں تدبیریں سوچی جاتی، مگر کوئی ایک ہنر بھی کارگر ثابت نہ ہوا۔ سوامی بھیرومل کے کہنے پر دور دور کے علاقوں سے مشہور جادوگروں کو محل میں طلب کیا گیا کہ حیدر علی کی ہلاکت و بربادی کے لیے سینکڑوں خوفناک منتر بھی پڑھوائے گئے، مگر حیدر علی جیسے صحیح العقیدہ مسلمان اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ان سفلی عملیات کا ذرہ برابر بھی اثر نہیں ہوا۔ سارے تانترک یعنی جادوگر تھک ہار کر اپنے اپنے علاقوں کو واپس لوٹ گئے اور جاتے جاتے راجہ کرشنا سے یہ خوفناک راز بھی کہہ گئے تھے: اس شخص کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اس پر آسمان کا سایہ ہے۔ مجبور ہو کر کھنڈے راؤ نے حیدر علی پر تباہ کار حربہ بھی آزما ڈالا، جس نے بڑے بڑے مردان شجاع کو ہوس کا غلام بنا کر بزدلوں کی موت مر جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ عیار مرہٹے نے ہندوستان کے گوشے گوشے سے پریوش رقاصائیں میسور میں جمع کی تھیں اور پھر انہیں کنیزوں کا لباس پہنا کر حیدر علی کی خلوت کا شریک بنانا چاہا، مگر وہ جانباز سپاہی شراب و شباب کے سائے سے بھی گریزاں رہتا تھا، اس لیے کھنڈے راؤ کا یہ ناپاک منصوبہ اسی کے منہ پر الٹ گیا اور حیدر علی نے ایسی تمام عورتوں کو محل سے نکال دیا۔ حیدر علی راجہ کرشنا کو بھی میسور کی حدود سے نکال کر بڑی آسانی کے ساتھ حکومت پر قبضہ کر سکتا تھا، لیکن وہ احسان فراموش نہیں تھا۔ سرا کا صوبیدار بننے کے بعد حیدر علی راجہ کرشنا کا ملازم نہیں رہا تھا، بلکہ خود راجہ کرشنا قانونی طور پر اس کے ماتحت کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ ریاست میسور سلطنت مغلیہ کی خراج گزار تھی، نتیجتاً یہاں کا راجہ بھی صوبیدار سرا کے تابع ہوتا تھا۔ اگر حیدر علی کم ظرف ہوتا تو راجہ کرشنا کو اپنے آگے خم ہونے پر مجبور کر دیتا، لیکن وہ احسان شناس تھا، اس لیے شکر گزاری کے طور پر راجہ کرشنا کے احترام میں کھڑا رہتا تھا اور ہر تقریب کے موقع پر ایک ملازم کی طرح ولی میسور کی خدمت میں نظر پیش کرتا تھا۔